फ्रॉडिया फ्रॉडिया, सर से पांव तक फ्रॉडिया ही शख्स। पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा झूठा वजीर आजम हुआ इमरान नियाजी। एक कौम के खिलाफ ट्रीजन कमिट हुआ, मकरूज साजिश के ताने बाने और वो साजिशी चेहरे अब पूरी कौम ने देख लिए हैं। इसमें अब कोई इबाम नहीं है। संगीन वारदात की गई और संगीन खेल खेला गया। ताना बाना साजिश का इमरान खान के साथ मिल चुका है। ठोस शवाहिद की बुनियाद पे कह रहा हूं। जो ऑडियो लीक है उसमें क्या कहा इमरान खान साहब ने कि खेल खेलना है, नाम नहीं लेना। किसका? अमेरिका का। इमरान खान के जो हवारी हैं वो कह रहे हैं जनाब 3 मिनट हम अपनी मर्जी के बनाएंगे। जो वजीर आजम की कॉपी थी वो गायब है बिल्कुल। मैंने किसी और की ऑडियो लीक करनी तो मैं अपनी ऑडियो को लीक करता। इंतहाई दोस्त मुल्क के सफ़ीर मुझे मिलने आए, मुझे एक तरफ ले गए तो मैंने आपसे एक बात करनी। अब अंदाज़ा करें आप साहब कि कौन अब इस वज़ीर आज़म हाउस में आकर एतमाद के साथ बात कर सकेगा। हमको आइसोलेट कर दिया। फौज पाकिस्तान के खिलाफ रकीक हमले किए। इन्वेस्टिगेशन इस केस की बिल्कुल शुरू है और कौम को शफाफियत के साथ इंशाअल्लाह हम बताएंगे कौम को इंशाअल्लाह। आर्मी चीफ का एक कानून में, आइन में एक बाकायदा दर्ज है, उसके मुताबिक फैसला होगा इंशाअल्लाह। अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम 7 से 8 के साथ मैं हूं सबा शेख। वजीर आजम पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ कहते हैं ऑडियो लीक्स में हुकूमत का कोई किरदार नहीं, साजिश के ताने बाने इमरान खान से मिलते हैं। इमरान खान ने फौज को न्यूट्रल चौकीदार पुकार कर रकीक हमले किए। अगर इन्हें दोबारा मुसल्लत किया गया तो मुल्क तबाह हो जाएगा। वजीर आजम के खिताब से सवाल बनता है क्या कि ऐसी कोशिश हो रही है? ये सवाल इसलिए भी बनता है कि इमरान खान आहिस्ता आहिस्ता अपने तमाम मुतालबात से पीछे भी हटना शुरू हो गए हैं। जो कल तक कहते थे आर्मी चीफ की तैनाती नहीं करने देंगे, वो आज कह रहे हैं उन्हें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी, ये किसी सूरत इन 2 डाकुओं को पाकिस्तान का आर्मी चीफ नहीं सेलेक्ट करना चाहिए। क्या हम इतने अहम ओहदे इन दोनों चोरों के हाथ में देंगे? नहीं देंगे। सिर्फ इतना ही नहीं है, जो इमरान खान कल तक कहते थे किसी भी सूरत मौजूदा इलेक्शन कमिश्नर के नीचे इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, वो अब सहाफियों से बात करते हुए कह रहे हैं कि जो भी इलेक्शन कमिश्नर हो वो इलेक्शन जरूर लड़ेंगे, अलबत्ता वो असेंबली में वापस नहीं जाएंगे। हालांकि तहरीक इंसाफ के वकील अदालत में जाकर कहते हैं अरकान पार्लियामेंट में जाना चाहते हैं। लॉन्ग मार्च के हवाले से भी दोनों तरफ तैयारियां जारी हैं। हुकूमत ने इस्लामाबाद को सील करने के लिए कंटेनर्स प्लेस करना शुरू कर दिए हैं, जबकि इमरान खान कहते हैं वो बहुत जल्द लॉन्ग मार्च के शुरा को लेकर इस्लामाबाद की तरफ जाएंगे। मगर इस सूरत हाल में सबसे बड़े सूबे की हुकूमत में इख्तलाफात पैदा हो गए हैं। वजीर दाखिला पंजाब कहते हैं मार्च में हुकूमती मशीनरी इस्तेमाल नहीं होगी, लेकिन वजीर आला कहते हैं जो इमरान खान चाहेंगे वही होगा। आज सदर मुमलिकत ने पार्लियामेंट के मुश्तरका सेशन से खिताब किया। हैरान कुन तौर पर हुकूमत के साथ साथ तहरीक इंसाफ के सेनेटर्स ने भी सदर के खिताब का बायकॉट किया और सदर मुमलिकत तकरीबन खाली हॉल से खिताब करते रहे। तो इस सारी सूरत हाल पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर गौहर खान और हमने भी ज्वाइन किया है। आप दोनों का बेहद शुक्रिया। सबसे पहले मैं बैरिस्टर गौहर खान की जानिब जो है वो जाऊँगी और उनसे पूछना चाहूँगी कि सर, वज़ीर आज़म कह रहे हैं साजिश के ताने बाने इमरान खान से मिलते हैं जिसकी तहकीकात के लिए गो अहेड दे दिया गया है, तो क्या इमरान खान तहकीकात में ताउन करेंगे? देखिए, जहाँ तक वज़ीर आज़म के इस कहने का ताल्लुक है तो मैं उसको ये ज़रूर कहूँगा कि वज़ीर आज़म साहब उन चीज़ों पे कंसंट्रेट करें जो इस वक्त पूरे कौम को मैटर करता है, इकानमी पे और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी पे, और जो तालिबान का आया हुआ इस पे कंसंट्रेट करें। जहाँ तक वज़ीर आज़म साहब कह रहे हैं कि जी ताने बाने उनसे मिलते हैं, तो वज़ीर आज़म साहब अपनी बात का पहले तो दे दे जो लेटेस्ट लीक्स आई है, और इस बात को तो मैं कहता हूँ इससे ज़्यादा नॉन सीरियस कोई वज़ीर आज़म नहीं हो सकता जो उसने आदर किया। सबसे पहले तो ये होना चाहिए वज़ीर आज़म का घर, ये तो एक सिंबल ऑफ द स्टेट है, यह तो एक स्ट्रेटेजिक प्लेस है, यहाँ तो हर किस्म की डिस्कशन हो सकती है और होती भी है और होनी भी चाहिए। पहले सबसे पहले तो ये फाइंड आउट करे कि ये लीक किस तरह हुई है, ये रिकॉर्डिंग किसने की है, ये इंटरसेप्शन किस तरह हुई है। अगर हम पॉलिटिकली इसको ना लेते तो अभी तक कमीशन बन चुका होता, इस पर इंक्वायरी हो चुकी होती, वो लोग अभी तक कोई ना कोई आगे प्रोग्रेस हो चुका होता। वज़ीर आज़म बसद एहतराम वो ये कह रहे हैं कि मैं इसी पॉलिटिकल पार्टी को टारगेट, देखे वज़ीर आज़म और अपने काबीना के अरकान
अभी द लेटेस्ट जो लीक्स आई है वो वज़ीर आज़म और काबीना के अरकान डिस्कस क्या कर रहे हैं, ये डिस्कस कर रहे हैं कि किसकी रिजिग्नेशन को एक्सेप्ट करे और किसकी रिजिग्नेशन को एक्सेप्ट ना करे, बजाय इसके कि वो और काम कर ले। ठीक है। अच्छा, अम्मार मसूद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आज पीटीएम ने सदर आरिफ अलवी के खिताब का गैर एलानिया बाइकआउट किया, तो क्या ये ऐवान सदर में होने वाली मुलाकात का रद्द अमल था? सर, हुकूमत का बाइकआउट तो समझ आता है, लेकिन पीटीआई की जानिब से भी सदर के खिताब का बाइकआउट, सर इसकी क्या वजह हो सकती है? अम्मार मसूद साहब से जैसे हमारा राब्ता होगा फिर से उनसे बात करने की कोशिश करेंगे। हिना परवेज़ भट्ट ने हमें ज्वाइन किया, ना अपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। हिना, प्राइम मिनिस्टर की आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, बेसिकली उसका मकसद क्या था? ना किसी किस्म का कोई एक्शन लेने का ऐलान किया गया, ना ही कोई इंक्वायरी रिपोर्ट पेश हुई। क्या वज़ीर आज़म सिर्फ ये बताने के लिए आए थे कि हुकूमत ने ऑडियो लीक नहीं की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगी कि प्राइम मिनिस्टर की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी बड़ी अहम थी और बड़ी इम्पोर्टेंट थी। उन्होंने क्लियरली आपको बताया, अपनी आवाम को ये बात बताने की कोशिश की कि इमरान खान जानबूझ के आवाम को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहा है। आपने देखा कि जैसे जब ऑडियो लीक आई, पहली ऑडियो लीक आई और दूसरी ऑडियो लीक आई, उसमें एग्जैक्टली क्या वर्ड्स यूज़ हुए हुए थे? उसमें लिखा हुआ था कि साइफर पे खेलते हैं। इसका मतलब क्या है? उसका मतलब है कि इमरान खान साहब ने पहले जमहूरियत के साथ खेला, आरटीएस बिठा के वो हमारे ऊपर मसलत किए गए। सेकंड स्टेप था, उन्होंने मईशत के साथ खेला, एक हंसते बसते मुल्क को जिसकी मईशत 5.8 GDP था हमारे टाइम में, इन्होंने इन 3.5 ईयर्स मईशत को इस कदर ख़राब कर दिया कि आपको पता है कि 3.5 साल में 95 लाख से ज़्यादा लोग बेरोज़गार हुए, 2 करोड़ से ज़्यादा लोग अंडर पावर्टी लाइन गए। इन्होंने मईशत तबाह बर्बाद कर दी। फिर नेक्स्ट स्टेप में आपने देखा कि इन्होंने नेशनल सिक्योरिटी के साथ कैसे खेलने की कोशिश की। एक साइफर जो एक बड़ा इम्पॉर्टेंट कोड होता है, उसको किस तरह इन्होंने एक झूठ बोल के अपने जलसे में आए और एक ख़त लहराया, और वो ख़त जो था इनकी एक मिनट्स ऑफ द मीटिंग की पे मबनी था, और वो भी पता चल गया कि इमरान खान साहब जो हैं वो किस तरह कौम से झूठ बोलते हैं। और आखिरी चीज़ मुझे लगता है कि शहबाज शरीफ साहब की आज की कॉन्फ्रेंस की मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ ये थी कि लोग इमरान खान के बातों में ना आए, क्योंकि जिस तरह इमरान खान की कोशिश है कि लॉन्ग मार्च के क्या जो इसने ऐलान भी किया और अभी कर रहे हैं, आपने देखा होगा 2 दिन पहले इन्होंने एक हिटलर की तरह जिस तरह हिटलर अपने लोगों से हल्फ लेता था, जिस तरह सलूट किया उसने अपने लोगों को ये कहा कि ये हल्फ दें कि आप अपनी जान भी कुर्बान करेंगे। तो मैं सिर्फ ये क्वेश्चन मार्क करना चाहती हूँ और ये बात पूछना चाहती हूँ इमरान खान साहब से कि वो क्यों, हमें तो पता था कि वो एक फैशिस्ट हैं, हमें तो पता था कि वो एक हिटलर की कॉपी करना चाहते हैं, हमें तो पता है वो डिक्टेटर एक हैं, हमें पता है कि वो मुल्क के अंदर शायद किसी फॉरेन फंडेड एजेंडे पे आए हैं कि उन्होंने मैशत भी खराब की, लेकिन वो मुल्क के अंदर अपने नौजवानों की जिंदगी से क्यों खेल रहे हैं? तो ये जो प्राइम मिनिस्टर का आज बयान था वो लोगों को ये बताने के लिए था कि आप बिल्कुल आपका पॉइंट आ गया है ना। बिल्कुल, अम्मार मसूद साहब भी हमारे साथ मौजूद हो। जी अम्मार मसूद साहब, आज पीटीएम ने सदर आरिफ अलवी के खिताब का गैर एलानिया बाइकआउट किया। क्या ये ऐवान सदर में होने वाली मुलाकात का रद्द अमल था? सर, हुकूमत का बाइकआउट तो समझ आता है, लेकिन पीटीएम से भी सदर के खिताब का बाइकआउट किया गया, इसकी क्या वजह हो सकती है? सर, बेसिकली मुझे यूं लगता है कि पहली तो बात यह है, बाइकआउट करना एक जमहूरी हक है, इसमें कोई ऐसा नहीं है कोई गैर आईनी या गैर जमहूरी किस्म की चीज़ हुई है। दूसरी बात यह है कि ये बहरहाल सदर मुमलिकत के लिए एक तरह की सेंस ऑफ ह्यूमिलेशन ज़रूर है, थोड़ा सा उनके लिए शर्मिंदगी का बाइस होना चाहिए कि खाली ऐवान से वो खिताब कर रहे हैं। इसमें बहुत सारे एलिमेंट हैं। पहला एलिमेंट ये है कि सदर मुमलिकत मुख्तलिफ मामलात में पार्टी के साथ इस तरह उलझे हुए हैं कि वो अपनी सदारत को और पार्टी के मामलात को अलग नहीं रख पाए,
اور آپ کو پتا ہوگا کہ وہ جو تحریک عدم اعتماد آئی اس میں بھی صدر پاکستان کا کیا رول تھا، پھر پی ٹی وی حملہ، پارلیمنٹ حملہ کیس، اس میں بھی کیا رول تھا، اس کے علاوہ بعض اوقات انہوں نے حلف لینے سے انکار کر دیا. تو جو جمہوریت پسند جماعتیں ہیں ان کا ایک تھوڑا سا احتجاج ضرور تھا ان کی شخصیت سے، کیونکہ ان کے خیال میں صدر جو ہے وہ غیر جانبدار شخصیت ہونی چاہیے. اس کی جانبداری، کیونکہ ایک دفعہ آپ صدر بن گئے پھر آپ کسی پارٹی کے ممبر نہیں رہ سکتے. آپ کا جو منصب ہے، آپ کا عہدہ ہے، وہ پورے ملک کے حوالے سے ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں سر کہ آپ کا عہدہ، آپ کا منصب جو ہے وہ پورے ملک کے حوالے سے ہے. جی سر. اچھا سر، وزیر اعظم نے کہا آڈیو لیکس کے تانے بانے عمران خان سے ملتے ہیں لیکن پریس کانفرنس پہ کوئی شواہد سامنے نہیں لائے گئے. آج کی گفتگو سے آپ نے کیا کنکلوژن نکالا سر؟ دیکھیے جو شواہد آنے تھے، وہ شواہد تو سب سے بڑا ثبوت تو وہ خود آڈیو لیک ہے نا. اس کے بعد آپ کو کس ثبوت کی ضرورت آتی ہے؟ مجھے یوں لگا کہ شہباز شریف تھوڑا سا انہوں نے اینگری ٹون اپنانے کی کوشش کی ہے، اور یہ اس بات کو تسلیم کرنا چاہیے کہ مسلم لیگ نون نے کافی عرصے سے وہ اینگری ٹون نہیں اپنائی، اور وہ جو ہے جو کچھ عمران خان کہتے رہے وہ بڑی تسلی سے سنتے رہے، سہتے رہے. ابھی پچھلے دنوں جب مریم نواز نے اپنی بریت سر جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ آج پرائم منسٹر نے بڑی اینگری ٹون جو ہے وہ اپنائی ہے، تو کیا وجہ ہو سکتی ہے اس کی؟ میں وہی آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ جس طرح مریم نواز نے اس دن پریس کانفرنس کی اپنی بریت کے بعد، اس میں پہلی دفعہ ہمیں پی ایم ایل این کی طرف سے ایک ایگریشن نظر آیا، اور جو کہ عمران خان کے ایگریشن کا مقابلہ کر سکتا تھا. شہباز شریف صاحب بہت اچھے ایڈمنسٹریٹر ہوں گے، اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے سر توڑ کوشش کر رہے ہوں گے، سیلاب کے لیے بہتری کر رہے ہوں گے، لیکن وہ عمران خان کے بیانیے کا ابھی تک مکمل طور پر جواب دینے میں ناکام رہے ہیں. اس بات کو تسلیم کرنا چاہیے. وہ جواب اگر کوئی دے سکتا ہے وہ دو لوگ دے سکتے ہیں، یا مریم نواز دے سکتی ہیں یا نواز شریف دے سکتے ہیں. نواز شریف ملک سے باہر ہیں، تو جو مریم نواز نے ٹون اختیار کی، مجھے یوں لگا کہ شہباز شریف نے آج کہیں کہیں اس کو کاپی کیا، اس کی ریزمبلنس آ رہی تھی. ٹھیک ہے سر. اچھا، آرمی چیف نے کل بہت سے ابہام دور کر دیے ہیں. اسحاق ڈار کی معیشت پر گرفت مضبوط ہو رہی ہے، ڈالر نیچے جا رہا ہے، لیکن پھر بھی وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ اگر عمران خان کو دوبارہ مسلط کیا گیا تو ملک تباہ ہو جائے گا. یہ محض سیاسی بیان ہے یا پھر حکومت کے لیے اب ایسا کوئی خطرہ موجود ہے؟ کیا لگتا ہے سر آپ کو؟ دیکھیے، جو غیر جمہوری طریقہ ہے نا، اس کے تو راستے بند ہو چکے ہیں. ایک ہائیبرڈ نظام یہاں پر تخلیق کیا گیا تھا، اب اس کی سچائی سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. اس میں کون کون انوالو تھا بچہ اس ملک کا اب جانتا ہے. اب وہ جو لوگ عمران خان کو لائے تھے وہی عمران خان سے سب سے زیادہ تنگ ہیں، اور اس میں زیادہ تر قصور جو ہے وہ عمران خان کا اپنا ہے. اگر انہوں نے کچھ ڈیلیور کیا ہوتا، اکانومی کو کچھ بہتر کیا ہوتا، خارجہ پالیسی بہتر کی ہوتی، تو شاید ادارے آج بھی ان کا ساتھ دے رہے ہوتے. لیکن جو عمران خان نے پرفارم کیا، جس طرح تباہی کا منظر ہم نے پاکستان میں دیکھا، تو اداروں نے نیوٹرل ہونے میں عافیت جانی. عمران خان صاحب کے جو 2 ملاقاتیں ہوئی ہیں اس میں بھی سنا ہے کہ وہ انفروٹفل رہی ہیں، کوئی اس کے حوالے سے کوئی مثبت بات سامنے نہیں آئی. یہ افواہ وہ خود اڑا رہے ہیں کہ نہیں ہمارے کہیں مذاکرات چلا رہے ہیں، ہمارے پاس تو کوئی اطلاع نہیں ہے کہ مذاکرات ایسے ہو رہے ہیں. اور اب عمران خان پر کوئی شخص، کوئی ادارہ اعتبار کرنے کا تعلق نہیں ہے. تو شہباز شریف صاحب جس حوالے سے بات کر رہے ہیں، چونکہ عمران خان نے لوگوں کو ورگلایا بہت ہے، بہت سارے لوگ ان کے بیانیے سے متفق بھی ہیں، اس کو تسلیم کرنا چاہیے. اس لیے کہ 5 سال اس الیکٹرانک میڈیا نے لوگوں کے ذہنوں کو ہائی جیک کیا، ہیپناٹائز کیا، اس کے اثرات جاتے جاتے ہی جائیں گے. تو میرے خیال میں وزیر اعظم اس حوالے سے بات کر رہے تھے، لیکن جو غیر جمہوری قوتوں کا سیاست میں انوالومنٹ یا اس طرح کوئی اور ہائیبرڈ نظام تخلیق کرنے کا، میرا نہیں خیال ایسی کوئی بات ہے. ٹھیک ہے، بالکل. بیرسٹر گوہر خان صاحب سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ سر، خان صاحب نے پہلے کہا تھا آرمی چیف کی تقرری ان کا ایشو نہیں ہے، پھر کہا کرپٹ حکومت کو آرمی چیف لگانے نہیں دیں گے. کل آرمی چیف نے وقت پر عہدہ چھوڑنے کا اعلان کیا تو خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی کو بھی آرمی چیف لگا دیں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ خان صاحب اس معاملے کو بھی اب سیاسی چال کے طور پر استعمال کر رہے ہیں؟
نہیں دیکھو یہ جو بھی انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے وہ اپنے وقت کے تناظر سے جب ان کو کہا جاتا ہے تو ان کا کہنا یہی ہے کہ موجودہ حکومت کو ہم سمجھتے ہیں یہ ایک امپورٹڈ حکومت ہے، یہ آئینی حق نہیں رکھتا کسی آرمی چیف کو لگانے کا، اور ہمارا موقع بھی یہی ہے کہ یہ خود مختاری ملک کے خلاف کام کر رہے ہیں اور ان کے پاس یہ اختیار نہیں ہونا چاہیے کہ وہ بندے جو ان کے خلاف چارج فریم ہونا تھا، عدالتوں میں پیش ہونا تھا، وہ اگر ایک حادثاتی طور پر وزیر اعظم بن جاتا ہے اور وہ وزیر اعظم بس صرف اتنی علاقے کا بن جاتا ہے جتنا کہ سی ڈی ہے، اور جبکہ 80% حکومت ملک میں کسی اور کا ہے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ عمران خان سمجھتا ہے، پی ٹی آئی کا یہ موقف ہے کہ ان کو آرمی چیف ہمارے ادارے کا وہ فوج کا نہیں لگانا چاہیے، یہ ایک موقف ہے۔ اب جہاں کا وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، اب کیسے وہ اس تناظر میں وہ کہہ رہے ہیں جب ان کو کہا جاتا ہے کہ اس میں کچھ ایسے لوگ ہیں جو شاید پی ٹی آئی کے اور آپ کے مخالف ہیں، وہ اسی کا ذکر کر رہے ہیں کہ ہم ان میں کوئی فرق نہیں کرتے، وہ سارے آرم فورسز نے جتنی سیکریفائسز کی ہیں ہم ان کا قدر کرتے، اس میں جو بھی کوئی آتا ہے میرٹ پہ آئیں، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، میرٹ پہ اے آتا ہے، بی آتا ہے، سی آتے ہیں، ہمیں اس سے فرق نہیں پڑتا۔ البتہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ میرٹ پہ تقرری وہ دا نیکسٹ الیکٹڈ گورنمنٹ کا کام ہے، نہ کہ اس امپورٹڈ گورنمنٹ کا، وہ اس تناظر میں کہتے ہیں۔ سر بالکل آپ کی بات سے جو بات مجھے سمجھ میں آ رہی ہے وہ مجھے یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے سر کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان وقت کے تناظر میں اپنے بیانات چینج کرتے رہتے ہیں، ان کا جو یو ٹرن ہے وہ ہوتا رہتا ہے نا۔ ہمارے ساتھ موجود ہے نا عمران خان ایک ایک کر کے اپنے ایسا نہیں، اس کی تھوڑی سی کلیریفیکیشن کروں۔ نہیں ایسا نہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں ان کا مقصد سر میں پہلے ہنا سے ایک سوال کا آنسر لے لوں پھر آپ کی طرف آتی ہوں۔ سر ہنا عمران خان ایک ایک کر کے اپنے تمام مطالبات سے پیچھے ہٹ رہے ہیں، چاہے وہ آرمی چیف کی تقرری کا معاملہ ہو یا پھر چیف الیکشن کمشنر کی موجودگی میں انتخابات، اور اس کے ساتھ ہی حکومتی پریس کانفرنس میں رویہ جارحانہ بھی ہوتا جا رہا ہے۔ تو کیا پس پردہ کوئی کھچڑی پک رہی ہے؟ دیکھیں، ایک تو عمار مسعود صاحب نے شروع میں ایک بات کی کہ عارف علوی جو ہیں وہ آ کے خالی ایوان سے خطاب کر رہے تھے تو ان کو شرمندگی محسوس ہوئی ہوگی۔ تو عمار مسعود صاحب میں آپ کو یہ کنفرم کر دوں کہ ان کو بالکل کسی چیز پہ شرمندگی نہیں ہوتی۔ جس طرح ہم نے ابھی دیکھا کہ عمران خان صاحب، پی ٹی آئی والے اور ان کے سارے جتنے بھی لوگ ہیں نا، وہ اس قدر آتے ہیں، آرام سے یو ٹرن لیتے ہیں اور بالکل نہ شرمندگی محسوس کرتے ہیں نہ بےزتی محسوس کرتے ہیں۔ اگر یہ شرمندگی محسوس کرتے تو یہ ملک کے اندر ایک فورن فنڈڈ ایجنڈا پہ آ کے اس طرح ملک کے اندر پوری جمہوریت کو تباہ کرنا یا ایک سائفر کو یوز کر کے ایک اپنی نیریٹو کے لیے ملک کے ساتھ نہیں کھیلتے۔ تو ایک جو میں نے آپ نے کہا شہباز شریف صاحب اینگری لگ رہے تھے، تو میں اس بات سے اگری کرتی ہوں کہ عمار مسعود صاحب بالکل جب بھی کوئی نیشنل ایشو ہوئے گا، جب بھی شہباز شریف صاحب کو لگے گا کہ نیشنل سیکیورٹی کمپرومائز ہوئی ہے، جب بھی لگے گا کہ ملک کی معیشت کو یا پاکستان کے اگینسٹ یا ریاست پاکستان کے اگینسٹ کسی نے جان بوجھ کے پروپیگنڈا کیا نا، تو آپ دیکھ لیں گے شہباز شریف صاحب کو ایک he'll be very angry۔ میں نے اس سے پہلے بھی ان کا ایک بیان دیکھا تھا، اس میں بھی وہ ایکسپلین کر رہے تھے جب انہوں نے یہ آڈیو لیک پہلی آئی اور دوسری آڈیو لیک آئی، he was actually shocked to see that کوئی ایک بندہ پاکستان کی ریاست کے خلاف اتنا آگے بڑھ کے صرف اپنی پولیٹیکل نیریٹو کے لیے، لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے پاکستان کو تباہ و برباد کر سکتا ہے، لیکن ان کو اس پہ بالکل شرمندگی نہیں ہوتی۔ عمران خان صاحب کو تو توشہ خان میں چوریاں کرنے سے شرمندگی نہیں ہوئی، عمران خان صاحب کو تو 5 کیرٹ کا ہیرا مانگنے میں ان کی بیگم کو کوئی شرمندگی نہیں ہوئی، ان کو فورن فنڈڈ جو ہے 350 کمپنی سے پیسے لینے میں نہیں ہوئی۔ تو بات میں آپ سے یہ کہہ رہی ہوں کہ وہ جو انہوں نے بڑے بیرسٹر صاحب نے 2 باتیں کی، انہوں نے کہا آرمی چیف کی تعیناتی۔ دیکھیں کانسٹیٹیوشن میں ایک سرٹن پروسیجر از گیون and that procedure is that the current prime minister will decide who the army chief is. So let's honor the constitution۔ سب سے پہلے تو اس پہ بحث ہونی نہیں چاہیے، جتنے بھی لوگ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے کہ اس پر بحث ہوتی نہیں ہے نا۔ یہ بتائیے جی ہے نا، یہ بتائیے کہ حکومت نے لانگ مارچ کے لیے اسلام آباد کو سیل کرنے کا فیصلہ کیا ہے، فوج کو بھی تعینات کیا جا رہا ہے، حکومت کا کیا پلان ہے؟ کیا شرکا کو اسلام آباد میں ہی آنے دیا جائے گا یا پھر صرف ریڈ زون میں آنے سے روکا جائے گا؟ آپ لوگوں کی اسٹریٹجی کیا ہے، کیا پلاننگ ہے آپ کی اس حوالے سے؟ دیکھیں، آپ نے پی ٹی آئی کی ہسٹری دیکھی ہے،
आपने 2014 के धरने की भी हिस्ट्री देखी थी, इन्होंने किस तरह पार्लियामेंट पे अटैक किया था, किस तरह इन्होंने पीडीपी पे अटैक किया था। इससे पहले भी आपने जो लॉन्ग मार्च की इनकी कॉल्स आई उसमें शेख रशीद साहब ने कहा कि खूनी मार्च होएगा। इमरान खान साहब ने कहा कि हमारे लोगों के पास एम्यूनिशन है। इन लोगों ने इंतशार फैलाने की कोशिश की। एक पुलिस कांस्टेबल अच्छा है ना, बस शॉर्टली ये बताएं कि ये बता दूं कि इस वक्त हम बिल्कुल वो 2014 वाली स्ट्रेटजी नहीं अपनाएंगे। अच्छा। इस वक्त मुल्क के अंदर किसी को भी फितना क्रिएट करने की, किसी को भी इंतशार क्रिएट करने की, किसी को भी एनार्की क्रिएट करने की, अच्छा है ना, शॉर्टली ना, शॉर्टली सिर्फ ये बता दें, इजाजत नहीं मिलेगी। इन्होंने अपने है ना, शॉर्टली ये बता दें कि इस्लामाबाद आने से रोका जाएगा। देखें, अगर ये पीसफुल प्रोटेस्ट करते हैं तो जो इनको बिल्कुल नहीं, इनकी हक है पीसफुल प्रोटेस्ट करें, लेकिन जो इम्पोर्टेंट जगह हैं जिनको जो जैसे रेड जोन हो गया उसमें आई डोंट थिंक दे विल बी अलाउड, बिकॉज इससे पहले भी हमने इनको मना किया था। हमें पता था कि इन्होंने अच्छा है ना, आप ये कह रही है कि इस्लामाबाद आने से नहीं रोका जाएगा, लेकिन रेड जोन में जाने से रोका जाएगा। इस्लामाबाद में रेड जोन के अलावा अगर ये कहीं और जाना चाहें पीसफुली तो फिर आप अलाउ करेंगे? देखिए, इनको पीसफुली एक जगह एलोकेट की जाएगी। उस जगह पे जाके इन्होंने जितना भी प्रोटेस्ट करना है वो करें। ये जो है वो राइट है इनका, लेकिन किसी को भी इंतशार फैलाने के लिए, किसी को भी मुल्क के अंदर एनार्की क्रिएट करने के लिए, मैं वही कह रही हूँ कि इससे पहले भी अदालत ने इनको, ठीक है ना, आपका पॉइंट आ गया कि अगर ये जाना चाहेंगे तो पीसफुली इस्लामाबाद जा सकते हैं, रेड जोन जाने से इनको रोका जाएगा। तो प्रोग्राम में हमारे पैनलिस्ट हमारे साथ, डिस्कशन का सिलसिला जारी है, स्टे विद अस। वेलकम बैक। और अब कुछ जिक्र करेंगे आज की दो अहम तरीन हेयरिंग्स का। फैसल वाउडा की ताहयात नाअहली केस की समाअत में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए कि फैसल वाउडा केस में गलती तस्लीम की गई। उन्होंने अमरीकी शहरियत कागजात नामजदगी जमा कराने के बाद छोड़ा। नाअहली बनती है मगर ताहयात नहीं। किसी को ताहयात नाअहल करना इतना आसान नहीं है। शवाहिद का जायजा लिए बगैर किसी को बददियानत या बेईमान नहीं कहा जा सकता। आर्टिकल 62(1)(f) का डिक्लेरेशन अदालत ही दे सकती है। फैसल वाउडा केस की समातें इसलिए ज़्यादा अहम है कि ताहयात नाअहली सिर्फ इन्हीं का मसला नहीं है, बल्कि ये केस नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन की नाअहली के खात्मे की सिमत भी मुतय्यन कर सकता है। दूसरी जानिब आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 10 PTI MNAs की जानिब से इस्तीफ़ों की मंजूरी का ऑर्डर मुअत्तल करने की इस्तदा मुस्तरद कर दी और PTI से बयान हल्फी तलब करके समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए मुअत्तल की गई है। अदालती रिमार्क्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चीफ जस्टिस अतहरुल्लाह ने कहा कि PTI अरकान के इस्तीफ़े सियासी तनाज़ा हैं और उनके हल के लिए पार्लियामेंट मौजूद है। अदालत स्पीकर को हिदायत जारी नहीं कर सकती। अदालत ने शकूर शाद केस में भी सिर्फ नजर सानी का कहा है। चीफ जस्टिस का कहना था कि मेंबर रहकर असेंबली से बाहर रहना पार्लियामेंट की तौहीन है। जिन अरकान के इस्तीफ़े मंजूर नहीं हुए पार्लियामेंट जाकर बैठे। अदालत ने इस्तीफ़ों की मंजूरी को चैलेंज करने वाले अरकान को मौका दिया कि तमाम पटिशनर्स बयान हल्फी जमा करवाएं, ताकि पार्लियामेंट के बायकॉट की पार्टी पॉलिसी को नहीं मानते। अदालत पार्लियामेंट की बालादस्ती को नीचा दिखाने वाली कोई पटिशन नहीं सुनेगी। तो हमारे पैनलिस्ट इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और बैरिस्टर गौहर साहब से मैं पूछना चाहूँगी कि सर PTI के 10 अरकान कौमी असम्बली अपने इस्तीफ़ों की मंजूरी के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट चले गए हैं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि पटिशनर बयान हल्फी दें कि पार्लियामेंट के बायकॉट की पार्टी पॉलिसी को नहीं मानते। उन्होंने अरकान को 5 दिन की मोहलत भी दी है। सर, क्या PTI अरकान पार्लियामेंट में वापसी के लिए तैयार हैं और अदालत में बयान हल्फी जमा कराएंगे? थोड़ी सी मैं इसकी तशख़ीस करूँगा। मैं भी इसमें वकील हूँ, मैं और अली ज़फ़र साहब, और हम कोर्ट में थे और हमने पिटीशन ही ड्राफ्ट की है। हमारा मौक़िफ़ यही है कि आल्दो स्पीकर की अथॉरिटी तो को हम ऐसा सच नहीं मानते कि इम्पोर्टेड है, और ये बहरहाल जो अंडर द कलर ऑफ लॉ भी कोई एक्शन करता हो, पर हमारा कहना यही है कि 123 इस्तीफ़े दिए गए थे और अगर इनको एक्सेप्ट करना है तो उन सारे इस्तीफ़ों को उस मकासद को मद्देनज़र रखते हुए सबको इकट्ठा एक्सेप्ट कर लिया जाए, ना कि ये कि आप 10 इस्तीफ़ों को एक्सेप्ट कर ले। हमारा मौक़िफ़ जो कोर्ट के सामने है, कोर्ट के ऑब्जर्वेशन का बसद एहतराम है, पर उन ऑब्जर्वेशन का कोई कानूनी हैसियत नहीं है। नहीं हाई कोर्ट ने एट द एंड ऑफ द डे हमें ये कहा है कि आप एफिडेविट जमा करवा ले, और नहीं उन्होंने 5 दिन तक हमें मोहलत दी है कि इसी दौरान कर ले। हुआ ये कि हमने जो पॉइंट उठाया है हाई कोर्ट के सामने वो ये है
کہ ہم نے استعفے تو دیے تھے, آئینی اور قانونی اعتبار سے یہ اسپیکر کی ذمہ داری ہے ایک سوال اور ایڈ کر لیں بیرسٹر علی ظفر جو ہے, انکوائری کر کے, سر ایک سوال اور ایڈ کر لیں, اس کا بھی جواب دے دیجیے گا. بیرسٹر علی ظفر صاحب نے کہا کہ یہ جو 10 اراکین پارلیمنٹ ہیں یہ جانے کے لیے تیار ہیں, تو سر آپ بتائیں کہ واقعی یہ جانے کے لیے تیار ہیں, ان کا کیا اسٹیٹس؟ یہ میں اس کی ساری وضاحت کرتا ہوں کہ کیا ڈسکشن ہوئی تھی. وہ ہمارا یہ موقف ہے کہ جو اس کے لیکس آئی ہیں, اس لیک میں وزیر اعظم صاحب اور اس کے 5 وزراء ان کے سامنے, اور وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس 30 نام ہیں, ان میں سے 6, 7, 8 کے نام وہ نکال لیتے ہیں, اور اگر وہ ہمارے پاس پیش ہو جاتے ہیں تو ہم ان کا کہیں گے کہ جی آپ کے سگنیچر غلط ہے, اور اگر وہ نہیں پیش ہوتے تو ہم کہیں گے آپ کے سگنیچر ٹھیک ہے. آل یو ڈو از کہ یہ میاں صاحب کے پاس لندن میں بھیج دے, وہاں سے اپروول لے لے. ہم نے آئینی نقطہ اٹھایا کہ یہ آئینی ذمہ داری تو بہرحال اسپیکر کی ہے, تو اگر اسپیکر نے یہ کیا نہیں ہے تو لہٰذا یہ 10 ایکسیپٹ کرنا غیر آئینی ہے, اس کو ختم کیا جائے. جب یہ بات آئی کہ اگر میں اس کو کورٹ کا یہ کہنا ہے کہ اگر ہم اس کو ختم بھی کرتے ہیں تو کیا آپ کا ارادہ ہے واپس پارلیمنٹ جانے کا, تو ہم نے کہا ہم پارٹی کے موقف کی تائید کرتے ہیں. اگر پارٹی واپس پارلیمنٹ میں جائے گی تو ہم ضرور جائیں گے. جہاں تک اس بات کا تعلق ہے تو ہم نے کورٹ سے یہ عرض کیا کہ پارلیمنٹ میں جانا نہ جانا ایک سیاسی فیصلہ ہے, اور سیاسی فیصلے عدالتیں نہیں کیا کرتی, یہ پولیٹیکل کوسچن ہے. عدالت کے سامنے یہ صرف اور صرف یہ ایک نقطہ سامنے ہے کہ کیا ہمارے جو ایس ٹی پی ہے وہ کیا وزیر اعظم اور ان کے وزیروں کے کہنے پہ ایکسیپٹ ہوئے ہیں, کیا یہ آئینی اور قانونی تقاضے پورے کر کے ہوئے ہیں یا نہیں. ہم نے یہ موقف کورٹ کے سامنے رکھا ہے. ٹھیک ہے سر. اچھا, جو کام سر شکور شاہ صاحب نے کیا اسے پارٹی پالیسی کی مخالفت کہا گیا, اور اب وہی کام دیگر 10 اراکین بھی کر رہے ہیں, تو پارٹی پالیسی کے مطابق کہا جا رہا ہے کہ اسے آپ کس طریقے سے پھر اس سارے ایکٹ کو آپ جسٹیفائی کریں گے, کیا کہا جا رہا ہے؟ ہم یہ نہیں کہتے. شکور شاد کا یہ تھا کہ شکور شاد نے اپنے پٹیشن میں یہ کہا تھا کہ یہ میری ریزگنیشن ہے یہ جنون نہیں ہے, اس پہ میرے دستخط نہیں ہے. ہمارا یہ موقف نہیں ہے. ہم کہتے ہیں ہمارے استعفے جنون بھی ہے, اس پہ ہمارے دستخط بھی ہے, ہم نے والنٹری دی ہے, ہم نے پارٹی کے کہنے کے ساتھ دی ہے. آج بھی پارٹی کے پالیسی کے ہم تابع دار ہیں اور اس کے مطابق چلتے ہیں. ہمارا صرف پوائنٹ یہ ہے کہ اسپیکر نے ایکسیپٹ کرنے ہیں, تو یہ تو اسپیکر نے ایکسیپٹ کیے. تو سر پارٹی نے کہا تھا کہ 10 لوگ جا کر بیٹھیں گے عدالت میں, سر ایسا کچھ ہوا ہے کیا سر؟ اور پھر یہ کیا سیاسی استعفے کیا ہوتے سر عدالت میں تو آپ نے یہی کہا ہے نا کہ 10 لوگ جا کر بیٹھیں گے. کمپلیٹ کر جی سر سبا, اگر آپ کی اجازت ہو میں صرف کمپلیٹ کروں. دیکھیں ہمارا موقف یہی ہے کہ آئینی موقف ہے. اسپیکر صاحب کو اگر کرنا تھا تو اسپیکر صاحب نے اس کی انویسٹیگیشن انکوائری کرنی تھی. یہ رول جو نیشنل اسمبلی کا ہے اس کا بھی تقاضا ہے, یہ آئین کا بھی تقاضا ہے. اسپیکر نے کچھ بھی نہیں کیا ہمسیلف. سیکرٹری صاحب نے نوٹیفیکیشن ایشو کیا ہے, اور وزیر اعظم اور اس کے وزیروں نے نواز شریف سے اپروول لے کر کے ہمارے نام اس میں ڈال دیے. اور کیسے نام ڈال دیے؟ ایک 4 سدا کا تاکہ وہ اے این پی کے لیے سیٹ خالی ہو جائے, دوسرا آگے ایک مردان والا تاکہ جے یو آئی کے لیے سیٹ خالی ہو جائے, تیسرا انہوں نے ایک اس کا کر دیا. سر انہوں نے کیا کیا سر؟ آپ اپنی بات بتائیں نا سر. بالکل سر, ٹو دی پوائنٹ بات کریں نا. میں نے تو آپ سے صرف یہ پوچھا تھا کہ سر یہ سیاسی استعفے کیا ہوتے ہیں. خیر آپ کی طرف آتی ہوں. عمار مسعود صاحب بھی ساتھ موجود ہیں. عمار مسعود صاحب, آج پی ٹی آئی کے وکیل نے پوری کوشش کی کہ کسی طرح 16 اکتوبر کا ضمنی الیکشن روکا جائے, اسلام آباد ہائی کورٹ سے اسٹے مل جائے. یہ پی ٹی آئی اسمبلی میں واپسی کا راستہ بنا رہے ہیں یا ضمنی الیکشن سے بچنا چاہ رہے ہیں سر؟ نہیں, ہم دیکھیں مجھے کچھ موضوعات پر پی ٹی آئی کی جو اسٹریٹجی ہے وہ بڑا کنفیوژن کا شکار لگتی ہے. اور مجھے یوں لگتا ہے کہ یہ لوگ کچھ رزلٹ دوسرے ایکسپیکٹ کر رہے تھے, اس طرح کے رزلٹ اب تک آئے نہیں ہیں, اور اس کی وجہ سے یہ مختلف چیزوں پر مختلف بیان بدل رہے ہیں. میں 3-4 چیزوں کی آپ کو مثال دیتا ہوں. جیسے آرمی چیف کا معاملہ, اس کی تعیناتی کا معاملہ تھا, اس کو کتنا کنفیوژن کا شکار کیا, اور پھر کہا کہ میرٹ پہ اگر سلیکشن نہیں ہوتی تو بھائی 5 لوگ ہیں, اس میں کیا میرٹ پہ سلیکشن ہونی ہے, ایک آدمی اس میں سے آ جائے گا. لیکن اس کو متنازع بنایا, پھر بعد میں کہا ہے کہ یہ چور ڈاکو نہیں کر سکتے ورنہ بندے ٹھیک ہوتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ سائفر کے معاملے پہ
बड़ा कंफ्यूजन है और वो ऑडियो लीक्स के बाद अब उन्हें समझ नहीं आ रही है। इमरान खान साहब खुद कह रहे हैं कि वो था, पता नहीं कहीं गुम हो गया। ये कोई वजीर आजम थोड़ी कह सकता है एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट के बारे में। कंफ्यूजन है ना। इसी तरह इस्तीफों के मामले में भी बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। कभी यूं लगता है कि इन लोगों ने सारे इस्तीफे दे दिए हैं, फिर किसी का इस्तीफा मंजूर करते हो भागते हुए अदालत चल जाता है। और अगर ये आज बड़ी हैरतनाक बात थी, 10 लोग गए कह रहे हमारे इस्तीफे मंजूर ना करें। एक तरफ तो आप शोर मचा रहे हैं कि हमारे इस्तीफे मंजूर करें, और अगर वो जो 123 में से 10 के मंजूर कर लिए, नहीं सारे करें, और सारों के जिस तरह किए, तो फिर वो शकूर शाद वाली बात निकलेगी। शकूर शाद साहब ने कहा कि ये क्लर्क ने कहा और उसके ऊपर दस्तखत करवा लिए, उसका ना कोई तारीख थी ना कोई लेटर हेड था, ये वो। अब अगर ये सारे भी देना चाहते हैं तो उसका बड़ा आसान सा मामला है। कई दफा स्पीकर साहब कह चुके हैं, एक आदमी आए स्पीकर के पास और अपनी रजामंदी जाहिर कर दे। ये एक आदमी नहीं जा रहे, इसलिए कि उन्हें पता है कि बहुत सारे लोग रजामंद नहीं है। ये तो एक पॉलिटिकल स्टंट बना हुआ है कि सारों को इकट्ठा करके नहीं इकट्ठा ही करेंगे, और दूसरी तरफ उन लोगों को प्रेशराइज भी किया जा रहा होगा। लेकिन अगर वो अकेले मिलेंगे तो फिर आपको बहुत ज्यादा इसके दरमियान जो गैप्स नजर आएंगे जो पीटीआई जो क्लेम कर रही है। ठीक है, अच्छा है ना, पीटीआई के जिन 10 अरकान के इस्तीफों को हुकूमत ने मंजूर किया, वो तो कह रहे हैं ये इस्तीफे सियासी थे। इज्तिमाई इस्तीफे हुकूमत को इलेक्शन पर मजबूर करने के लिए दिए थे, तो क्या तहरीक इंसाफ को पार्लियामेंट में लाने के लिए कोई कोशिश हो रही है? देखिए, पहले तो बैरिस्टर साहब बड़े ऑनरेबल हैं, उन्होंने 2-3 दफ़ा नवाज शरीफ साहब का नाम लिया, तो मैं बिल्कुल इमरान खान साहब की और बाकी पीटीआई के लोगों की ये फ्रस्ट्रेशन समझ सकती हूँ कि जब से इसाक डार साहब आए हैं और डॉलर की प्राइसेस गिरी हैं और इकॉनमी इम्प्रूव हुई है, मरियम बीबी का भी पासपोर्ट उनको वापस मिल गया और वो भी अपने वालिद से मिलने चली गई, और बहुत ही जल्द इंशाल्लाह ताला नवाज शरीफ साहब भी वापस आएंगे, तो इनकी ये घबराहट जो है ना वो मुझे समझ आती है। लेकिन जो इनका पॉइंट ऑफ व्यू है, मैं उसको क्लियर करती चलूँ कि हम नेशनल असेंबली के कुछ रूल्स होते हैं, असेंबली के जो मेंबर्स होते हैं ना, उन्होंने या तो अपने रिटर्न इस्तीफे देने होते हैं, या वो खुद जाते हैं स्पीकर के पास, या असेंबली के फ्लोर पे वो खड़े होकर स्पीच के दौरान ये कह सकते हैं कि मैं रिज़ाइन करता हूँ। ये 3 चीज़ें होती हैं। ये नहीं होता कि वो इमरान खान साहब की कहने पे, उनकी ब्लैकमेल पे, या इमरान खान साहब के उनको डांटने पे या कहने पे कि भाई ये रिटर्न, या इमरान खान साहब ने शायद खुद ही लेटर लिख दी हो और उन लोगों को पता भी नहीं हो, तो ये प्रोसीजर नहीं होता। प्रोसीजर इज देयर इज अ सर्टेन प्रोसीजर इन द कॉन्स्टिट्यूशन, देयर आर सर्टेन रूल्स ऑफ प्रोसीजर ऑफ द असेंबली, जिसके अंदर ये स्पीकर जो है ना उनके पास ये होता है, आप अगर इनके 123 लोगों ने इस्तीफा देना है तो बिल्कुल अमार मसूद साहब ने सही कहा कि वो जाए उधर जाके हाजिरी कराएं और कहें। बात यह है कि इनके बेसिकली इन लोगों ने एक पॉलिटिकल स्टंट खेलने की कोशिश की, और अब जिस तरह इनको आदत है हर चीज़ पे यू टर्न करने की, तो अब उनके जितने लोग जो कुछ लोग जिनके इस्तीफे मंजूर हुए, उन्होंने देखा कि देखो हो हमारी सैलरियां भी बंद हो गई हैं, और जिस तरह आपने 2014 में इनको वेलकम किया था, तो अब भी वेलकम करेंगे या नहीं करेंगे? देखिए, ये तो फर्स्ट ऑफ ऑल पार्टी डिसीजन होएगा, लेकिन मेरे पर्सनली पॉइंट ऑफ व्यू से तो आई थिंक पार्लियामेंट इज सुप्रीम। पार्लियामेंटेरियंस है, पार्लियामेंटेरियन शुड बी देयर। उनका रोल जो होता है सबसे इम्पोर्टेंट वो होता है पार्लियामेंट में, उनका काम होता है लेजिस्लेशन। हम पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी है, हमें चाहिए कि हम पार्लियामेंट में आए, अपने जो भी इश्यूज है ना पार्लियामेंट में रेज करें। ठीक है, जितने भी इश्यूज हैं वो पार्लियामेंट में रेज करें, है ना? बिल्कुल आपका पॉइंट आ गया है। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से सभा हमने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से पार्लियामेंट्री तरीके से है ना, इस पर है ना बिल्कुल बात करते हैं। आपका पॉइंट आ गया है कि जो भी इश्यूज हैं वो पार्लियामेंट के अंदर बैठ के हल करें, आइन के हवाले से हल करें। सर बिल्कुल, ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं सर, फिर डिस्कशन को यहीं से कंटिन्यू करते हैं। प्रोग्राम ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। तो प्रोग्राम में हमारी डिस्कशन का सिलसिला जारी है। इस्तीफों के वाले से बात करें पीटीआई के अरकान के। अमार मसूद साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे, कुछ शेयर करना चाह रहे थे। सर टाइम थोड़ा कम है, प्लीज आप कंटिन्यू कीजिए, आप क्या कहना चाह रहे थे सर? अमार मसूद साहब
ٹھیک ہے، گوہر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. گوہر صاحب کیونکہ وقت بہت کم ہے تو شارٹلی پلیز یہ بتا دیجیے گا کہ اب ہائی کورٹ نے 5 دن کا ٹائم دیا ہے تو کیا فیصلہ کیا پارٹی نے؟ نہیں، انیشیلی تو ایکچولی ہائی کورٹ نے کہا تھا ابھی 5 دن کا ٹائم نہیں دیا، وہ ایڈجن ہوا ہے اور اس کا کوئی ڈیٹ نہیں دیا ہائی کورٹ نے. البتہ پارٹی کا ڈیسیجن یہی ہے، ہم نے واپس تو نہیں جانا پارلیمنٹ میں، اور نہیں ہم نے ہائی کورٹ کو یہ کہا ہے کہ پارلیمنٹ میں جانے کے بدلے میں ہی ہمارے استعفوں کو منظور کیا ریجیکٹ کیا جائے اور یہ آرڈر ختم کرے. آل وی وانٹ فرام دا ہائی کورٹ از دس کہ یہ جو استعفے منظور ہوئے یہ اس فورم نے، اس اتھارٹی نے ایک آئین اور قانون کے تقاضوں کو پورا کیے بغیر ہمارے ایکسیپٹ کیے، لہٰذا اس کو ختم کیا جائے. اور ہم ممبر ہیں اور کلیم کرتے ہیں اور ہم پارٹی کے ساتھ سٹینڈ ہے، جو پارٹی نے فیصلہ کر لیا اس کے مطابق ہم چلیں گے، یہ ہمارا موقف ہے. اچھا ٹھیک ہے، ہنا بھی ہمارے ساتھ، بالکل ہنا بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہنا، چیف جسٹس نے آج فیصل وارڈا کیس میں تاحیات نااہلی سے متعلق اہم ریمارکس بھی دیے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ فیصل وارڈا کی تاحیات نااہلی ختم ہونے جا رہی ہے؟ اور اگر فیصل وارڈا کے کیس میں تاحیات نااہلی ختم ہوتی ہے تو کیا اس فیصلے کا جو اثر ہے، جو اس کا امپیکٹ ہے، وہ نواز شریف صاحب کی تاحیات نااہلی پر بھی پڑے گا؟ دیکھیے، فرسٹ آف آل ایز اے پولیٹیشین آئی پرسنلی تھنک کہ نااہلی ایک ٹینیور کے لیے ہونی چاہیے، لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن شاید نہیں ہونی چاہیے، لیکن اس کے لیے بھی امینڈمنٹ کی ریکوائرڈ ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ فیصل وارڈا اور نواز شریف صاحب کے کیس کو آپ ریلیٹ نہیں کر سکتے. نواز شریف صاحب کا آپ کو پتہ ہے کہ نواز شریف صاحب پہ ایک جھوٹا کیس بنایا گیا، ان کے اوپر جج ارشد ملک کا جو ہے جب ان کی بیان آ گیا اور اس سے پتہ چل گیا کہ نواز شریف صاحب کو جان بوجھ کے پولیٹیکلی وکٹمائز کر کے ایک جھوٹا کیس ان کے لیے بنایا گیا. بالکل جلدی سے ایڈ آن کر دیجئے، بہت شارٹ ٹائم ہے نا. جی. تو آئی پرسنلی تھنک کہ میاں نواز شریف صاحب کا تو ویسی کیس جو ہے وہ بنتا نہیں ہے. ان کو اقامہ پہ ڈسکوالیفائی کیا گیا اور ان کے ساتھ تو بہت زیادتی ہوئی، اور مریم بی بی کے ساتھ بھی بہت زیادتی ہوئی کہ ان کے لیے ان کا پاسپورٹ اس کیس میں لیا گیا جس میں ریفرنس بھی کیس بھی فائل نہیں کیا گیا. ٹھیک ہے، کیس ہی فائل نہیں ہوا تھا. عمار مسعود صاحب، آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ اس سے پہلے بھی میں نے کہا تھا کہ عمار مسعود صاحب جو ہیں وہ کنٹینیو، کیا شیئر کرنا چاہ رہے تھے؟ دیکھیے، بات یہ ہے کہ استعفوں کی بات ہو رہی تھی. مجھے نہیں پتا کہ حالات کس طرح کروٹ لیتے ہیں، لیکن اگر پی ٹی آئی واپس ایوان میں آ جاتی ہے، ایک تو یہ جمہوریت کے لیے اچھی بات ہوگی، دوسرا حکومت کی بہت بڑی کامیابی ہوگی. اتنی بڑی یہ حکومت کی بہت بڑی کامیابی. مسعود صاحب کا جو ہے وہ پوائنٹ آ گیا ہمارے پاس. ہمارے پینلسٹ ہمارے ساتھ موجود تھے. پروگرام کا وقت ہوا ہے ختم. ایسے ہی فالو کرتے رہیے 7 سے 8.